आमदीद नाजरीन, तो अभी हम रूबरू हैं सैयद मेहदी हसन कुतबी, जो यहाँ के खादिम हैं, जो यहाँ के बारे में जो पुरखुलूस मालूमात है उसके बारे में बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोग हाज़िरी कर रहे हैं बारगाह आलिया हुज़ूर ख्वाजा सैयद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी और चिश्ती बहश्ती देहलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह में। ये जो बारगाह है ये बहुत मुतबर बारगाह है। जैसा कि भाई ने कहा कि दरबार शरीफ के बारे में जानना है, लोगों को इन्फॉर्मेशन देनी है, तो मैं आपको बताऊं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो जानशीनी मौला आलमीन मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आई। कहने का मकसद ये है कि आपके खलीफा हुए, लेकिन जानशीन जो है एक ही हुआ, और पूरी कायनात में जानशीन उस वक्त में एक ही होता है। जब मौला आलमीन को जानशीन बनाया गया तो उसके बाद मौला अली अलैहिस्सलाम से जानशीनी इमाम हसन के पास आई, फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आई, और ख़ाजगी में ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पास आई। तो उसी शजीरे में और भी दीगर ख्वाजगान हैं, बहुत मोतबर शख्सियत जिनके बहुत मुरीद हुए, बहुत खलीफा हुए, बड़े बड़े जगहों पे जाके उन्होंने फैज़ याब किया। लेकिन जानशीन जो होता है वो हर वक्त में जानशीन का एक जानशीन बनता है, जो नबी करीम से जो दस्तूर चला। तो ऐसे ही ख्वाजा उस्मान हरवनी जानशीन बने, फिर ख्वाजा उस्मान हरवनी के बाद हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती सुम्मा अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह जानशीन बने। फिर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह के जो मुरीद और खलीफा ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह आप जानशीन बने। तो आप जो है मसनद अली मसनद नबी पर हैं। हुजूर ख्वाजा कुतुबुल अख्ताब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि तआला अलैह चिश्तिया सिलसिले की आप मेन मसनद पर हैं। आप ही से बाबा फरीद मसूद बिन शगर रहमतुल्लाहि तआला अलैह मुरीद हैं। आपसे यहाँ से खिलाफत गई है पाक पटन शरीफ पाकिस्तान, और फिर वहाँ से हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह मुरीद और जानशीन है। आइए तो ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की कुछ करामातों के बारे में ज़िक्र करेंगे हज़रत। तो हज़रत कुछ करामातों के बारे में बताइए। जैसे हुजूर ख्वाजा कुतुबुल अख्ताब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का आप नाम सुनने का आपका लक़ब जो है काकी है। तो काकी लक़ब आपका इसलिए पड़ा क्योंकि आसमान से आपके लिए काक आया करते थे। एक मरतबा आप इबादत कर रहे थे तो आसमान से तख्त उतरा जिसके अंदर गरम गरम काक थे, और वो तख्त आसमान में ठहर गया। जब आपकी बात मुकम्मल हुई तो वहाँ पर और भी दीगर बुज़ुर्गान दीन तशरीफ़ फरमा थे, ख़ाजगान चिश्त के। तो वो जो तख्त जो है ठहरा रहा, किसी के हाथ नहीं आया। लेकिन ख्वाजा कुतुबुल अख्ताब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने सरकार ने जब इबादत मुकम्मल करके आपने उसकी तरफ इशारा किया तो आपकी गोद में आके तब रुक गया। कहने का मकसद ये है कि जो चीज़ जिसके लिए होती है, इलाहुल आलमीन ने जिसके लिए मखसूस करी है, वो उसी के पास जाती है। तो आपके लिए जन्नत से खाना आया करता था। और काक का एक और आपका वाक़या है। आप एक मरतबा हौद शमशी के किनारे बैठे हुए थे, शमशू तालाब जो यहाँ से आधा पौना किलोमीटर की दूरी पर है। शमशू तालाब में आप अपने मुरीदान के साथ थे। तो वहाँ पर भी आपके कुछ मुरीदों ने कहा कि हुजूर सर्द हवा चल रही है, अगर कुछ ठंडे काक होते, ठंडे वक्त में गर्म काक होते तो बहुत अच्छा होता। तो आपने सर्द हवा के अंदर उस ठंडे दरिया में हाथ डाल के, तालाब में हाथ डाल के आपने फ़ौरन काक निकाल दिए। तो काकी लक़ब आपका इस तरीके से पड़ा। आमदीद नाजरीन, आज मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे आज ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह का शर्फ हासिल हुआ। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो ये मेरी वीडियो है, मेरे ब्लॉग की सबसे पहली वीडियो है, और मैं और मेरे जो साथी हैं हम लोगों ने सोचा था कि ब्लॉग की पहली वीडियो जो बनाएंगे तो हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर हम हाज़िरी देंगे, और वहाँ से हम अपने जो ब्लॉग है इस वीडियो की आगाज़ करेंगे। तो दोस्तों, अभी मैं और मेरे साथी हम लोग निकल चुके हैं हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के लिए, और आप लोगों से दुआ है कि हमारी हाज़िरी हो, उसके लिए दुआ कीजिए। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो यहाँ पर निज़ामुद्दीन औलिया हैं, और उसके अलावा मेहरौली शरीफ में जो ये दरगाह है ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की, जो यहाँ पर काफ़ी फेमस सिलसिले और इनकी करामातों के बारे में यहाँ के जो खादिम हैं उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए दोस्तों, हमारे साथ बने रहिए और हम आपको
جتنی زیادہ سے زیادہ یہاں کے بارے میں کوشش کریں گے یہاں کے بارے میں بتا سکیں. اللہ بہت سکون کی جگہ ہے، اور بس یہاں کے سکون کے بارے میں تو بس جب آپ یہاں حاضری دیں گے تبھی سمجھ پائیں گے. بہت سکون ملا مجھے یہاں پہنچ کر، اور شکر ہے اللہ کا کہ مجھے یہاں پر حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کا حاضری کا شرف حاصل ہوا. اور میں نے یہاں پر جو سکون جو یہاں پر محسوس کیا، بہت اچھا سکون محسوس کیا، اور مجھے بڑا خوشی ہوئی کہ میں یہاں پہنچ پایا اور میں اپنے بلاگ کی سب سے پہلی ویڈیو کو بنا رہا ہوں. ماشاءاللہ جو سکون ہے یہاں پر، اور جو اللہ کے ولیوں کا سکون، اس میں کوئی بھی شک کی گنجائش نہیں ہے. اللہ کے سارے ولیوں کا جب ہم حاضری پر جاتے ہیں وہاں سکون ملتا ہے. السلام علیکم. آج آپ لوگ حاضری کر رہے ہیں بارگاہ عالیہ حضور خواجہ سید قطب الدین بختیار کاکی اور چشتی بہشتی دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں. یہ جو بارگاہ ہے یہ بہت معتبر بارگاہ ہے. جیسا کہ بھائی نے کہا کہ دربار شریف کے بارے میں جاننا ہے، لوگوں کو انفارمیشن دینی ہے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو جانشینی مولا عالمین مولا علیہ السلام کے پاس آئی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے خلیفہ ہوئے لیکن جانشین جو ہے ایک ہی ہوا، اور پوری کائنات میں جانشین اس وقت میں ایک ہی ہوتا ہے جب مولا عالمین کو جانشین بنایا گیا. تو اس کے بعد مولا علیہ السلام سے جانشینی امام حسن کے پاس آئی، پھر امام حسین علیہ السلام کے پاس آئی، اور خواجگی میں خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس آئی. تو اسی شجرے میں اور بھی دیگر خواجگان ہیں، بہت معتبر شخصیت جن کے بہت مرید ہوئے، بہت خلیفہ ہوئے، بڑے بڑے جگہوں پہ جا کے انہوں نے فیض یاب کیا. لیکن جانشین جو ہوتا ہے وہ ہر وقت میں جانشین کا ایک جانشین بنتا ہے، جو نبی کریم سے جو دستور چلا. تو ایسے ہی خواجہ عثمان ہرونی جانشین بنے، پھر خواجہ عثمان ہرونی کے بعد حضور خواجہ معین الدین چشتی ثم اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جانشین بنے. پھر خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے جو مرید اور خلیفہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ آپ جانشین بنے. تو آپ جو ہے مسند علی مسند نبی پر ہیں. حضور خواجہ قطب الاقطاب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ چشتیہ سلسلے کی آپ مین مسند پر ہیں. آپ ہی سے بابا فرید مسعود بن شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مرید ہیں. آپ سے یہاں سے خلافت گئی ہے پاک پٹن شریف پاکستان، اور پھر وہاں سے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ مرید اور جانشین ہیں. آئیے تو خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی کچھ کراماتوں کے بارے میں ذکر کریں گے حضرت. تو حضرت کچھ کراماتوں کے بارے میں بتائیے. جیسے حضور خواجہ قطب الاقطاب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا آپ نام سننے کا آپ کا لقب جو ہے کاکی ہے. تو کاکی لقب آپ کا اس لیے پڑا کیونکہ آسمان سے آپ کے لیے کاک آیا کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ عبادت کر رہے تھے تو آسمان سے تخت اترا جس کے اندر گرم گرم کاک تھے، اور وہ تخت آسمان میں ٹھہر گیا. جب آپ کی بات مکمل ہوئی تو وہاں پر اور بھی دیگر بزرگان دین تشریف فرما تھے خواجگان چشت کے. تو وہ جو تخت جو ہے ٹھہرا رہا، کسی کے ہاتھ نہیں آیا. لیکن خواجہ قطب الاقطاب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے سرکار نے جب عبادت مکمل کر کے آپ نے اس کی طرف اشارہ کیا تو آپ کی گود میں آ کے تخت رک گیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو چیز جس کے لیے ہوتی ہے الہ العالمین نے جس کے لیے مخصوص کری ہے وہ اسی کے پاس جاتی ہے. تو آپ کے لیے جنت سے کھانا آیا کرتا تھا. اور کاک کا ایک اور آپ کا واقعہ ہے. آپ ایک مرتبہ حوض شمشی کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے، شمشو تالاب جو یہاں سے آدھا پونا کلومیٹر کی دوری پر ہے. شمشو تالاب میں آپ اپنے مریدان کے ساتھ تھے. تو وہاں پر بھی آپ کے کچھ مریدوں نے کہا کہ حضور سرد ہوا چل رہی ہے، اگر کچھ ٹھنڈے کاک ہوتے، ٹھنڈے وقت میں گرم کاک ہوتے تو بہت اچھا ہوتا. تو آپ نے سرد ہوا کے اندر اس ٹھنڈے دریا میں ہاتھ ڈال کے، تالاب میں ہاتھ ڈال کے آپ نے فوراً کاک نکال دیے. تو کاکی لقب آپ کا اس طریقے سے